शादी के अगले ही दिन शोहर ने मुझे 5 लाख रुपए दिए और मेरे चेहरे पर खींच कर 5 थप्पड़ मारे। शोहर के हाथों के निशान मेरे चेहरे पर छप गए। मेरा तो दिमाग घूम गया। इसके मशवरे पर मुझे घर से धक्के मार कर निकाल दिया गया। सास कहने लगी, जाओ और अपने माँ बाप और भाइयों को बता देना कि आज हमने अपना बेटा ले लिया। मैं रोती हुई घर पहुंची तो सातों भाइयों ने मेरे हाथ में कागज थमा दिया और कहा, जाकर अपने शोहर को दिखाओ, वो तुमसे माफी भी मांगेगा और अपनी माँ को धक्के मार कर घर से भी निकाल देगा। मैंने वापस जाकर शोहर को वो कागज दिया तो मेरे सर पर आसमान टूट पड़ा, क्योंकि शोहर ने मुझे घर में दाखिल ही नहीं होने दिया। आज जुम्मे का दिन था और बहुत से लोग मस्जिद में नमाज पढ़ने जा रहे थे। मैं मस्जिद के बाहर बैठ गई और भीख मांगने लगी। मैं इसी तरह भीख मांग कर अपना गुजारा करती थी। मस्जिद में जब कोई खूबसूरत लड़का जाता तो मैं इसकी तरफ हसरत से देखती और दुआ करती कि काश मेरी इस लड़के से शादी हो जाए तो मेरी भी जिंदगी संवर जाएगी। अचानक मेरी नज़र एक चेहरे पर पड़ी। वो बेहद खूबसूरत और खूबरू नौजवान था, जिसे देखते ही मेरा दिल चाहा कि काश ये शख्स मेरी तरफ मुतवज्जा हो जाए। लेकिन वो खामोशी से मस्जिद गया और वापसी पर सर झुकाए अंदाज में मुझे 500 का नोट देकर चला गया। मैं सखी दिल इंसान को देखकर बहुत मुतासिर हुई। अगले दिन फिर मैंने इसका इंतजार किया। वो जोहर की नमाज मस्जिद में ही पढ़ता था। मैं बहुत बेचैन रहती कि कैसे इससे बात करूं। एक दिन तंग आकर मैंने इससे बात करने की ठान ली। जैसे ही वो नमाज पढ़कर बाहर निकला, मैं इसके पैरों में गिर गई और बोली, खुदा का वास्ता है साहब, मेरी मदद करो। इस दुनिया में औरत का कोई ठिकाना नहीं। यहाँ के जालिम भेड़िए मुझे खा जाएंगे। खुदा के लिए मुझे पनाह दे दो। मैं रो रही थी। ऐसे ड्रामे तो मैं खूब जानती थी। इसने तो पहले मुझे हटाने की बहुत कोशिश की, लेकिन जब मैं मुसलसल इसके सामने रोती रही और गिड़गिड़ाती रही तो आखिरकार वो तंग होकर बोला, ठीक है चलो, मैं तुम्हें अपने साथ ले जाता हूँ। ये सुनकर तो मेरे दिल में खुशी की लहर दौड़ गई। इसने मुझे अपनी गाड़ी की पिछली सीट पर बिठाया। मेरे दिल में कोई डर नहीं था। सारे रास्ते वो खामोश रहा। तकरीबन आधे घंटे बाद गाड़ी एक घर के सामने जाकर रुकी। वो मुझे अंदर ले आया। वो घर ज्यादा बड़ा नहीं था। मेरे जहन में कई सवाल थे, लेकिन मैं खामोश रही। जैसे ही हम अंदर दाखिल हुए, एक औरत बाहर आई। इसने मेरे साथ खड़े शख्स को सलाम किया। फिर एक आदमी कमरे से बाहर आया। इन दोनों में कुछ गुफ्तगू हुई, जिसके बाद ये तय पाया कि मैं यहीं रहूंगी और मेरा सारा खर्च वो शख्स उठाएगा। लेकिन वो मुझे अपने घर नहीं ले जा सकता था। ये फैसला मुझे कुछ खास पसंद नहीं आया, क्योंकि मैं तो इसके साथ ही रहना चाहती थी। मैंने तो इसे पहली नज़र में ही अपना बनाने की कोशिश कर बैठी थी। खैर, वो मुझे वहां छोड़कर चला गया। इस घर में सिर्फ नुसरत और इसका शोहर रहते थे। नुसरत का शोहर इस आदमी का दोस्त था, इसीलिए वो मुझे यहाँ छोड़ गया। नुसरत ने मुझे कपड़े दिए। मैंने नहाकर साफ कपड़े पहने तो मेरा हुलिया ही बदल गया। थोड़ी देर बाद नुसरत मेरे लिए खाना ले आई और मेरे पास बैठ गई। मैंने मुनासिब मौका समझकर इस शख्स के बारे में पूछ लिया। जैसे ही मैंने सवाल किया कि वो कौन था और मुझे यहाँ छोड़कर क्यों गया, नुसरत बोली, बहन इसका नाम इलियास है। वो बहुत नेक और अच्छा इंसान है। बहुत अमीर भी है और गरीबों की मदद करता है। इसकी मंगनी हो चुकी है और जल्द ही इसकी शादी है। इसीलिए वो तुम्हें यहाँ छोड़ गया ताकि कोई बात ना बने। इसकी बातों से मुझे अंदाजा हुआ कि वो बातों में आकर फैसले नहीं करता, मगर ऐसे लड़कों को अपने जाल में फंसाना मेरे बाएं हाथ का खेल था। मैंने चंद ही दिनों में नुसरत को अपना गिरिदा बना लिया। एक दिन वो मेरे पास बैठकर अपने दुखड़े रोने लगी तो मुझे लगा यही सही वक्त है अपना ड्रामा शुरू करने का। मैंने नुसरत से कहा, मैं तुमसे एक बात करना चाहती हूँ, मगर वादा करो किसी को नहीं बताओगी। इसने फौरन वादा कर लिया। तब मैंने कहा, मैं बहुत मजबूर लड़की हूँ। सारी जिंदगी बगैर किसी सहारे के कैसे रहूं? मुझे किसी सहारे की जरूरत है। मेरी बात सुनकर वो परेशान हो गई और बोली, बात तो तुम्हारी ठीक है, मगर मैं क्या कर सकती हूँ? तब मैंने कहा, मैं इलियास से शादी करना चाहती हूँ। इसके सिवा मेरे लिए कोई और नहीं।
میری بات سن کر وہ چونک گئی اور بولی، اس کی تو شادی ہونے والی ہے، وہ پسند کی شادی کر رہا ہے۔ میں نے اس کے آگے ہاتھ جوڑ دیے اور کہا، جو بھی ہو مجھے اسے اپنانا ہے، کیونکہ میں اسے دل و جان سے چاہتی ہوں۔ میری آنکھوں سے بہتے آنسوؤں نے اسے پگھلا دیا اور آخرکار وہ مان گئی اور بولی، ٹھیک ہے، تم جیسا کہو گی ویسا ہی کروں گی۔ یہ سنتے ہی میرے چہرے پر فاتحانہ مسکراہٹ آ گئی۔ اگلے دن منصوبے کے مطابق اس نے الیاس کو بہانے سے گھر بلا لیا۔ الیاس 2 گھنٹے میں آ گیا۔ نصرت چائے بنا کر لائی اور میری ہدایت کے مطابق اس میں نیند کی گولیاں ملا دیں۔ ابھی 10 منٹ بھی نہیں گزرے تھے کہ الیاس کو نیند آ گئی اور نصرت اس کے بھاری جسم کو گھسیٹ کر کمرے میں لے گئی اور بیڈ پر لٹا دیا۔ میں وہیں بیٹھ کر اپنی پچھلی زندگی کے بارے میں سوچنے لگی۔ میرا نام ماریا تھا۔ میں ایک بڑے متوسط گھرانے سے تعلق رکھتی تھی۔ والدین کے اکلوتی اولاد ہونے کی وجہ سے مجھے بے حد پیار ملا۔ میں ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک اور دل کا سکون تھی۔ وہ میری ہر خواہش پوری کرنے کی کوشش کرتے، مگر شاید میری قسمت میں ان کا ساتھ کم تھا، کیونکہ مجھے شبیر سے محبت ہو گئی۔ اس کی کریانے کی دکان ہماری گلی میں تھی۔ میں اکثر وہاں سودا لینے جاتی۔ وہ مجھے معنی خیز نظروں سے دیکھتا۔ پہلے میں نہ سمجھی، مگر سچ یہ تھا کہ وہ بھی مجھے اچھا لگنے لگا۔ بہانے بہانے سے دن میں کئی بار اس کی دکان پر جانا میرا معمول بن گیا۔ جب اسے میرے جذبات کا اندازہ ہوا تو اس نے بھی اظہار کر دیا۔ اس نے کہا وہ مجھ سے محبت کرتا ہے اور شادی کرنا چاہتا ہے۔ میں ڈر گئی اور کہا، اگر ابا کو پتا چلا تو وہ مجھے مار ڈالیں گے۔ وہ مسکرا کر بولا، فکر نہ کرو، میں سب سنبھال لوں گا۔ آہستہ آہستہ ہماری ملاقاتیں بڑھ گئیں اور اس کے بغیر میرا دل نہیں لگتا تھا۔ کچھ ہی دن گزرے تھے کہ ابا نے کہیں میرے رشتے کی بات شروع کر دی۔ میں نے فوراً شبیر کو سب بتا دیا۔ وہ پریشان ہو گیا۔ پھر اس نے کہا، ہم دونوں کہیں دور چلے جاتے ہیں، نکاح کر لیں گے۔ اس بات نے مجھے حیران کر دیا۔ وہ مجھے گھر سے بھاگنے کا کہہ رہا تھا۔ میں نے انکار کر دیا، مگر گھر آ کر بار بار یہی خیال آتا رہا کہ میں شبیر کو کیسے حاصل کروں۔ اسی دوران میرے رشتے کی تاریخ طے ہو گئی، جو میرے لیے ناقابل قبول تھا۔ اگلے دن میں نے شبیر کو کہہ دیا کہ میں اس کی ہر بات ماننے کو تیار ہوں۔ وہ خوش ہو گیا۔ اس نے سارا منصوبہ سمجھا دیا۔ رات ہوتے ہی میں گھر سے بھاگ گئی۔ شبیر میرا انتظار کر رہا تھا۔ ہم بس اسٹینڈ گئے اور اسلام آباد کی بس پکڑی۔ راستے بھر مجھے ماں باپ کی جدائی کا دکھ ستاتا رہا۔ میں جانتی تھی کہ واپسی ممکن نہیں۔ شبیر مجھے ایک گاؤں جیسے علاقے میں لے آیا، جہاں ہم کرائے کے مکان میں رہنے لگے۔ میں نے اس گھر میں پہنچتے ہی کہا کہ ہم دونوں نکاح کر لیتے ہیں۔ اس نے میری طرف دیکھا اور بولا، ہاں، ہم جلد شادی کر لیں گے۔ اس کی بات سے مجھے تسلی ہو گئی، کیونکہ وہ بھی تو میرے لیے گھر بار چھوڑ کر ہی آیا تھا۔ ہم پہلے ہی ایک ساتھ رہ رہے تھے، زندگی بہت خوبصورت لگنے لگی۔ اسی طرح 7 دن گزر گئے۔ میں نے اسے ضد کی، آج تو ہمارا نکاح ہو ہی جانا چاہیے۔ پہلے تو وہ باتوں میں ٹالتا رہا، لیکن جب میں نے اپنی ضد نہ چھوڑی تو اس نے کہا، ٹھیک ہے، میں جاتا ہوں، نکاح کے لیے مولوی صاحب کو لے کر آتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ باہر چلا گیا اور میں تیار ہونے لگی۔ مغرب کی اذان ہو گئی، مگر وہ واپس نہ آیا۔ میں نے اس کا بہت انتظار کیا، مگر اس کی کوئی خبر نہ آئی۔ پوری رات میں نے انگاروں پر گزاری۔ میرے پاس کوئی ثبوت نہیں تھا جس سے میں ثابت کر سکتی کہ اس کا اور میرا کوئی آپس میں تعلق تھا۔ اس کے بعد پھر وہ کبھی نہ آیا۔ جب مہینہ ختم ہوا تو مالک مکان نے کرایہ مانگا، جو میں ادا نہیں کر سکتی تھی۔ اگلے مہینے کی 11 تاریخ کو اس نے مجھے دھکے دے کر اپنے گھر سے نکال دیا۔ اب میرے پاس کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ میری منزل کہاں تھی، میں یہ بات نہیں جانتی تھی۔ 2 دن تک میں در در کی ٹھوکریں کھاتی رہی، مگر مجھے کہیں پناہ نہ ملی۔ مجھے معلوم تھا جو لڑکیاں ماں باپ کا سر جھکا کر گھر سے جاتی ہیں، ان کے ساتھ یہی ہوتا ہے۔ پھر میں نے اپنا پیٹ پالنے کے لیے مسجد کے آگے بھیک مانگنا شروع کر دی۔ مجھے اپنا کوئی نہیں لگتا تھا، مگر پھر جب میں نے الیاس کو دیکھا تو مجھے لگا اس سے بہتر کوئی انسان ہو ہی نہیں سکتا۔ وہ مجھے اپنا اپنا سا لگا، اسی لیے میں نے فوراً اس کی طرف قدم بڑھا دیے۔ انہی سوچوں میں ڈوبے ڈوبے مجھے نیند آ گئی۔ مجھے کچھ پتا نہ چلا، مگر صبح سورج اچھی طرح سے طلوع بھی نہیں ہوا تھا کہ میری آنکھ کھل گئی۔ پھر میں نے وہی کیا جو میرے منصوبے کا حصہ تھا۔ میں زور زور سے چیخنے لگی۔ میری آواز پر الیاس بھی جاگ گیا۔ اتنے میں نصرت اور اس کا شوہر بھی کمرے میں آ گئے۔ تب میں نے چیخ چیخ کر کہا،
इस शख्स ने मुझे रात को नशा आवर चाय पिलाई थी और मैं बेहोश हो गई थी। ये कहकर मैं फूट फूट कर रोने लगी। वो अपनी सफाई में कुछ कहना चाहता था, मगर मेरी चीखों पुकार सुनकर नुसरत के शौहर ने इसे धक्के दे दे कर घर से बाहर निकाल दिया। खूब गुस्सा करने लगा। बहरहाल मैं इसे हर हाल में पाना चाहती थी। अगले दिन मैं इसके घर पहुंच गई। मैं इस बंगले नुमा घर में दाखिल हुई और मुलाजमा से कहा कि अलियास की अम्मी को बुला दो। चंद ही मिनटों बाद अलियास की वालदा मेरे सामने बैठी थीं। वो एक बावकार और खूबसूरत खातून थीं। इनकी नज़रों में कई सवाल थे, क्योंकि वो मुझे पहचानती नहीं थीं। मैं इनके सवालों से पहले ही इनके कदमों में गिर गई और फूट फूट कर रोने लगी। वो घबरा कर बोली, बेटी तुम कौन हो और तुम्हें क्या मसला है? तब मैंने कहा, आंटी, आपके बेटे अलियास ने मुझे बर्बाद कर दिया। इसने मेरी इज्जत मिट्टी में मिला दी। अब बताएं मैं कहाँ जाऊं? मेरे पास कोई सहारा नहीं। वो मुझसे शादी भी नहीं करना चाहता। मेरी बातें सुनकर इनके चेहरे का रंग उड़ गया। इनके चेहरे का रंग बदलने लगा। उन्होंने मुझे उठाकर सामने खड़ा किया और पूछा, तुम ये क्या कह रही हो? मैंने इनके आगे हाथ जोड़ दिए और सारी कहानी सुना दी और कहा, आंटी मैं सच कह रही हूँ। अब आप ही बताएं मैं कहाँ जाऊं? और फिर इसके बाद मैं जोर जोर से रोने लगी। इतने में इलियास घर में दाखिल हुआ। मुझे देखकर इसके चेहरे के तासुरात बदल गए, मगर मैंने अपनी अदाकारी जारी रखी और कहा, आपका ये बेटा मेरी जिंदगी बर्बाद करके अब अनजान बन रहा है। इलियास की माँ ने इससे पूछा, क्या तुमने इस लड़की के साथ रात गुजारी है? इलियास ने कहा, हाँ माँ, मगर इससे पहले कि वो कुछ और कहता, इसकी माँ ने इसे जोरदार थप्पड़ मार दिया। अब वो औरत भी मेरी बातों पर यकीन कर चुकी थी। इलियास कुछ कहने लगा, मगर इसकी माँ ने इसे टोक दिया और कहा, अब तुम सिर्फ मेरी बात सुनो। इस लड़की से फौरन निकाह करो। इसी वक्त निकाह का बंदोबस्त करो। इलियास माँ के हुक्म के आगे मजबूर हो गया और खामोशी से चला गया। इस औरत ने मुझे प्यार से गले लगाया और कहा, इस खानदान में कभी किसी के साथ नाइंसाफी नहीं हुई, तुम्हारे साथ भी नहीं होगी। इलियास की माँ ने अपने बेटे की मंगनी तोड़कर इसकी शादी मेरे साथ तय कर दी। इलियास की मंगेतर रो रो कर बेहाल थी, मगर मुझे इसकी कोई परवाह ना थी। मुझे लगा जैसे मेरी सारी परेशानियां खत्म हो गई हैं। शाम हो गई, मगर इलियास वापस ना आया। इसकी अम्मी भी परेशान थी, मगर वो मेरा पूरा ख्याल रखती रही। शाम को हम चाय पी रहे थे कि अचानक इलियास घर में दाखिल हुआ। इसके साथ मुकाहकुआ और 3 आदमी थे। इसे देखकर मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। वो लम्हा ख्वाब जैसा था। फिर सादगी से हमारा निकाह हो गया। मुझे हल्का सा जेवर और मेकअप पहनाकर इलियास के कमरे में बिठा दिया गया। मैं बहुत खुश और मुतमईन थी। मगर कुछ देर बाद इलियास कमरे में आया। इसके हाथ में कागजात थे। वो मेरे पास बैठा। मैं इससे मोहब्बत की बातें करने का सोच रही थी, मगर इसने मेरे सारे ख्वाब तोड़ दिए। इसने हक महर के 5 लाख रुपए मेरी झोली में डाले और मेरे चेहरे पर 5 जोरदार थप्पड़ मारे। मेरा दिमाग घूम गया। मेरी आंखों के आगे अंधेरा छा गया। तब इसने कहा, ये तुम्हारा तलाकनामा है। तुमने ये सब ड्रामा पैसों के लिए किया था ना? लो पैसे भी मिल गए और मैंने बदला भी ले लिया। अब यहाँ से चली जाओ, वरना मैं तुम्हें पुलिस के हवाले कर दूंगा। मेरी आंखों में आंसू आ गए। मेरी किस्मत देखो, शादी की रात ही तलाक हो गई। इसकी माँ चीखों पुकार सुनकर कमरे में आ गईं। वो हैरान थी, मगर इलियास ने साफ कह दिया कि इसने बदला ले लिया है। अगर किसी ने मुदाखलत की तो वो घर छोड़ देगा। इस पर इसकी माँ खामोश हो गईं। मैं रोती हुई वहां से निकल आई और एक पार्क में जाकर देर तक रोती रही। मुझे रोता देखकर 7 आदमियों का एक गिरोह मेरे पास आया और वजह पूछने लगा। मैं डर गई और भागने लगी, मगर उन्होंने कहा, हम साधु हैं, हमें अपना भाई समझो, हम मदद करेंगे। तब मैंने इनको अपनी पूरी कहानी सुना दी। वो बोले, हमारे पास ऐसा फन है कि हम बड़े से बड़ा नुकसान पहुंचा सकते हैं और तुम्हारा मसला हल कर देंगे। उन्होंने मुझे कागज दिया और कहा, इसे कब्र में दफन कर दो। मुझे डर लग रहा था, मगर बदले की आग में मैं सब कर गई। अब मैं इन 7 भाइयों के लिए काम करने लगी। वो काला इल्म करते थे और मैं इनकी बात मानती गई। एक दिन बाजार में मैंने एक आदमी को जमीन पर लेटे देखा जो मजदूर लग रहा था।
جب میں نے اس کا چہرہ دیکھا تو میرے ہوش اڑ گئے۔ وہ الیاس تھا جس سے میں نے بے پناہ محبت کی تھی۔ اس کی شان و شوکت ختم ہو چکی تھی۔ میرا دل خون کے آنسو رویا۔ میں بدلا تو چاہتی تھی مگر یہ انجام نہیں۔ میں وہاں سے بھاگ گئی۔ میرا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ ندامت نے مجھے اندر سے توڑ دیا۔ میں نے فیصلہ کیا کہ میں سچ بتاؤں گی، مگر اسی رات مجھے فالج کا اٹیک ہوا اور میں خود مزور ہو گئی۔ میں ویل چیئر پر ان 7 بھائیوں کے پاس گئی اور کہا، اس جادو کا توڑ کرو، مگر وہ ہنسنے لگے اور بولے، جادو صرف دین سے دور لوگوں پر اثر کرتا ہے، تم یہاں سے چلی جاؤ۔ تب مجھے احساس ہوا کہ میرا استعمال ہوا ہے۔ اگلے دن میں اس لڑکی کے پاس گئی جس سے میں نے الیاس کو دور کیا تھا۔ میں نے اپنے سارے گناہ مان لی اور کہا، الیاس بے قصور ہے۔ اس نے میری بات مان لی اور بتایا، الیاس کا کاروبار تباہ ہو گیا تھا اور وہ مزور ہو چکا تھا۔ پھر میں اسے وہاں لے گئی جہاں میں نے الیاس کو دیکھا۔ میں خود واپس آ گئی کیونکہ میں اس کا سامنا نہیں کر سکتی تھی۔ کچھ دن بعد مجھے الیاس اور اسی لڑکی کی شادی کی خبر ملی جس سے مجھے عجیب سا سکون ملا۔ اب میں آسانی سے موت کو قبول کر سکتی ہوں۔ شاید جب آپ یہ کہانی سنیں میں اس دنیا میں نہ ہوں، مگر میری مغفرت کے لیے دعا ضرور کیجیے گا۔ شاید آپ کی دعا قبول ہو جائے اور میری منزل آسان ہو جائے۔ تو ناظرین، آپ کو آج کی کہانی کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا۔ مزید سبق آموز کہانیوں کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کریں۔ پھر ملیں گے ایک نئی کہانی کے ساتھ۔ تب تک اللہ حافظ۔